अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जावेद फारूकी और आप देख रहे हैं हॉटस्पॉट न्यूज़। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने चौधरी बरदरान से जो मुलाकात की है उसके बाद देखने में तो ये आता है आमतौर पर कि जब इस लेवल की डेवलपमेंट होती है और जब मामला ख़राब हो रहे होते हैं तो ऐसे में जब वज़ीर-ए-आज़म के मनसब की कोई शख्सियत जो है वो चल कर चली जाए किसी जगह पर तो सारी चीज़ें जो हैं वो ख़त्म हो जाती हैं, इख्तलाफात ख़त्म हो जाते हैं, सरगोशियाँ बंद हो जानी चाहिए। लेकिन क्योंकि जब वज़ीर-ए-आज़म किसी जगह पर जाते हैं तो वो पहले से कुछ चीज़ें तय हो जाती हैं तो उसके बाद इस लेवल की जो है मुलाकातें होती हैं। लेकिन ये कल की मुलाकात ऐसी है कि उसके बाद भी जो है वो अफवाहें, सरगोशियाँ वो थमने का नाम नहीं ले रही हैं और अभी भी ये कहा जा रहा है कि सब अच्छा नहीं है। और वज़ीर-ए-आज़म और तहरीक इंसाफ जो ये समझते हैं कि इत्तेहादी उनके साथ हैं, इत्तेहादियों की सरगर्मियाँ आने वाले दिनों में वो बताएंगी कि वो क्या अब भी जो है वो दरमियान में ही लटक रहे हैं या वो कहीं वो उनके अंदर कोई क्लैरिटी आई है, कोई हुकूमत के साथ हैं वो। सो ये मामलात जो हैं वो देखने के लायक होंगे और इन्हें आने वाले दिनों में ऑब्ज़र्व किया जाएगा और इससे अंदाज़ा लगाया जाएगा कि सियासत का ऊँट, इत्तेहादियों की सियासत का ऊँट किस करवट बैठता है। फ़िलहाल तो ये अभी इसके अंदर कोई हतमियत नहीं है। कल जो मुलाकात के बाद जो गुफ्तगू हुई उसकी तशरीहात भी हर तरफ से मुख्तलिफ रहीं। एक तरफ ये कि जो हुकूमती ज़ोमा हैं वो उन्होंने जब मीडिया से बात की तो उन्होंने तो सब अच्छा की रिपोर्ट दी और उन्होंने कहा कि हम आपके साथ हैं, हम आपके साथ थे और आपके साथ रहेंगे और कोई ऐसी बात नहीं हुई। दूसरी तरफ से मुस्लिम लीग काफ के तारिक बशीर चीमा ने कहा कि नहीं, ऐसी कोई बात ही नहीं हुई, तहरीक अदम एतमाद का तो तज़किरा भी नहीं हुआ। अब तारिक बशीर चीमा जो थे वो वहाँ पर थे या नहीं ये एक अलग बात है, लेकिन यह है कि अगर तारिक बशीर चीमा अपने मुंह से ये कहते हैं कि मीटिंग के अंदर इस बात पर सिरे से कोई बात ही नहीं हुई तो वो एक ज़िम्मेदार आदमी हैं और उन्होंने ख़ुद नहीं कहा होगा, ये बाकायदा ये कन्वे किया गया। और उसके अंदर भी एक लाइन जो बाहर आई, जो रिपोर्ट हुई, जिसमें उन्होंने कहा कि चौधरी बरदरान ने कहा कि हम आपके साथ सियासत करेंगे। तो ये बड़ी ज़ुबानी बात है कि हम आपके साथ मिलकर सियासत करेंगे, हम आपके साथ सियासत करेंगे। ये दो अलग अलग फ़िक्रें हैं, दोनों का जो सेंस है ये डिफरेंट है। अगर आपके साथ मिलकर सियासत करेंगे तो ये इसका मतलब ये है कि हम आपके साथ रहेंगे और मुखालफिन को जो है वो कामयाब नहीं होने देंगे। लेकिन हम आपके साथ सियासत करेंगे तो इसका मतलब ये है कि सियासत जो है वो वज़ीर-ए-आज़म के साथ सियासत करने जा रहे हैं और वो किसी भी वक्त जो है वो ये कोई भी पॉलिसी ले सकते हैं, कोई भी ऑप्शन जो है वो इख्तियार कर सकते हैं। अच्छा, ये तो एक इत्तेहादियों की बात है। दूसरी तरफ ये है कि जो हुकूमत है उसके मसाइल एक के बाद दूसरा मसला है और वो मुनीर नियाज़ी ने क्या खूब कहा कि मैं एक दरिया के पार उतरा तो मैंने देखा, वो एक और दरिया का सामना था मुनीर मुझको, मैं एक दरिया के पार उतरा तो मैंने देखा। यानी एक मसला ख़त्म होता है तो दूसरा सामने खड़ा होता है। आने वाले दिनों में जो कहा जा रहा है कि दो केसेस जिनके फ़ैसले एक्सपेक्टेड हैं वो बहुत ही सिग्निफिकेंट है। एक तो जो फॉरेन फंडिंग का जो केस जो तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ चल रहा है उसके हवाले से ये कहा जा रहा है कि उसकी जो जजमेंट आती है तो वो जजमेंट जो है वो हुकूमत के लिए मसाइल पैदा कर सकती है। हुक्मरान पार्टी को किसी बड़े बहरान से वो दो चार कर सकती है। यानी अगर तहरीक इंसाफ की फ़ौरन ममनुआ फंडिंग जो है वो साबित हो जाती है तो इससे क्या होगा, इससे ये हो सकता है कि तहरीक इंसाफ की जो रजिस्ट्रेशन है वो मनसूख हो जाए और अगर रजिस्ट्रेशन मनसूख होती है तो उसके नतीजे में जो अरकान असम्बली हैं उनके जो पार्टी टिकट्स हैं वो भी कैंसिल तस्वर होंगे और जब वो कैंसिल तस्वर होंगे तो इसके बाद पूरी की पूरी उनका इंतखाब तो नहीं ख़त्म हो सकता। उनके इंतखाब में तो पार्टी का लीगली उस तरह से किरदार नहीं होता, वो तो एक पार्टी टिकट जारी करती है तो उसके बाद वो उम्मीदवार जो है वो उस पार्टी के साथ जो है वो शुमार किया जाता है, लेकिन उसका इंतखाब नहीं होगा ख़त्म, लेकिन वो एक आज़ाद हो जाएंगे। आप ऐसे समझें कि तमाम के तमाम अरकान असम्बली जो है उनकी आज़ाद हैसियत हो सकती है। ये एक राय है
جو قانونی ماہرین بتاتے ہیں. سو اگر ایسی صورت ہوتی ہے تو پھر اس کے بعد ارکان اسمبلی کی تو جو ہے وہ جسے کہتے ہیں کہ وہ آزاد پنچھی بن سکتے ہیں اور وہ کسی بھی طرف گھوم پھر جائیں, اور ان کے اوپر نہ تو کوئی ڈیفیکشن کلاز لگ سکتی ہے, نہ کوئی ایسا ان کے اوپر کوئی پابندی آتی ہے. یہ ایک ہے جو خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اگر ایسا آتا ہے تو اس سے تحریک انصاف کی پریشانیوں میں, وزیر اعظم کی پریشانیوں میں اضافہ ہو سکتا ہے. ایک اور چیز جو ایک بڑی آزمائش جو آنے والے دنوں میں وہ یہ کہ جو قاسم سوری ڈپٹی اسپیکر ہیں ان کو ڈسکوالیفائی کر دیا تھا الیکشن کمیشن نے, لیکن وہ اس وقت سپریم کورٹ میں انہوں نے اسے چیلنج کیا ہے اور اس کے اوپر وہ حکم امتناعی ہے اور وہ حکم امتناعی پر چل رہے ہیں. سپریم کورٹ کا اس حوالے سے فیصلہ آنے والا ہے. اگر وہ فیصلہ آتا ہے اور قاسم سوری کے خلاف آتا ہے فیصلہ, تو ایسی صورت میں بھی حکومت کو ڈپٹی اسپیکر کے الیکشن کی طرف جانا پڑے گا. ڈپٹی اسپیکر کا الیکشن سیکرٹ بیلٹ سے ہوتا ہے, اور سیکرٹ بیلٹ کا مطلب ہے کہ آپ کو ایک بار پھر وہی جو حفیظ شیخ کا جو الیکشن تھا سینٹ کی سیٹ کا, اسلام آباد کے سینٹ کی سیٹ کا, اس کی پوری ایکسرسائز میں سے گزرنا پڑے گا. اور یہ انفیکٹ ایکسرسائز جو ہے, یہ ڈپٹی اسپیکر کا الیکشن جو ہے, یہ ایک تحریک عدم اعتماد والی ایکسرسائز کہہ لیں یا اعتماد کا ووٹ لینے والی ایکسرسائز کر لیں. تو اس میں ایک بار پھر حکومت ایک تنے ہوئے رستے پر چلے گی, جس میں اسے پتہ چلے گا کہ کتنے لوگ اس کے ساتھ ہیں اور کتنے ڈیفیکٹ کر جاتے ہیں. یہ ایک دو معاملات حکومت کے لیے آنے والے دنوں میں جو ہیں وہ نئے سرے سے اس کے لیے پریشانی کا باعث بن سکتے ہیں. ایسے میں ہو سکتا ہے کہ اگر یہ دو چیزیں ہو جائیں تو جو اپوزیشن ہے, جو تحریک عدم اعتماد کی طرف جانا چاہتی ہے, جو یہ بات کہی جاتی ہے وہ بڑی سگنیفیکینٹ ہے اور بڑی غور طلب ہے, اس کے اوپر غور کرنا چاہیے کہ ہو سکتا ہے تحریک عدم اعتماد لانے کی نوبت ہی نہ آئے. کیوں کہا جاتا ہے؟ وہ اشارہ جو سیاسی حلقے ہیں وہ اسی طرف کرتے ہیں کہ اگر یہ دو فیصلے, ان دونوں میں سے کوئی ایک فیصلہ آتا ہے تو اس سے تحریک انصاف اور وزیر اعظم اتنی شدید مشکلات کا شکار ہو جائیں گے کہ اس کے بعد تحریک عدم اعتماد لانے کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی. یعنی اگر ڈپٹی اسپیکر کا الیکشن کرنا پڑتا ہے, اور مطلب مفروضے کے طور پر ہم یہ لے لیں اس بات کو کہ اگر اپوزیشن یوسف رضا گیلانی کی طرح ڈپٹی اسپیکر کی سیٹ جیت جاتی ہے, تو ایسی صورت میں حکومت کا جو سیاسی اور اخلاقی جواز ہے وہ ختم ہو جاتا ہے, اور اس کے بعد پھر وزیر اعظم باؤنڈ ہو جائیں گے کہ وہ ایوان سے اعتماد کا ووٹ لیں دوبارہ نئے سرے سے. پھر وہ اعتماد کا جب ووٹ لینا ہوگا تو پھر وہ وزیر اعظم کے اوپر جو ہے وہ جیسے کہیں کہ بارِ ثبوت جو ہے وہ ان کے اوپر ہوگا کہ وہ 172 ممبرز جو ہیں وہ پورے کر کے دے. سو یہ ایک پیچیدگی ہے جو چل رہی ہے. حکومت پیچیدگیوں میں گھری ہوئی ہے, اور اگر عدم اعتماد کی بات کریں تو اس میں بھی اور اس صورت میں بھی اب سیاسی حلقے جو ہیں وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ عدم اعتماد ہوتی ہے اور اس کے بعد جو 1.5 سال کی حکومت یا 1.25 سال کی حکومت, یہ نہیں, بلکہ اگر عدم اعتماد کامیاب ہوتی ہے تو بھی زیادہ امکان اس بات کا ہے کہ اسمبلیاں تحلیل ہو جائیں اور نئے الیکشن کی طرف جایا جائے. اور اگر حکومت یہ قاسم سوری اور الیکشن کمیشن والے کیسز میں ان میں کہیں زچ ہوتی ہے تو ممکن ہے خان صاحب خود یہ اسمبلیاں تحلیل کر دیں اور نئے الیکشن کی طرف چل پڑیں. سو یہ جو 2-3 آنے والے دنوں میں جو واقعات ہیں, اور اس کے اوپر مزید ایک پریشر جو بلڈ اپ کر رہے ہیں بلاول بھٹو اپنے مارچ کے ذریعے, وہ جو سیاسی ماحول کو اور زیادہ گرما رہے ہیں. تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے وہ کیا باتیں کہاں تک پہنچی ہیں, اور اس میں کئی ایسی باتیں ہیں کہ کہا جا رہا ہے کہ غیر یقینی صورتحال ہو گئی ہے اور ٹھنڈی پڑ گئی ہے. اس حوالے سے ایک الگ نشست میں آپ سے خیالات شیئر کریں گے, اور لیکن اب تک کے لیے اتنا ہی. آئندہ ولاگ میں پھر ملیں گے. اللہ حافظ.